अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, नमाज तहज्जुद का वक्त हो गया है। अमल का हो जज़्बा अता या इलाही, अमल का हो जज़्बा अता या इलाही। मैं पाँचों नमाज़ें पढ़ूं जमाअत, हो तौफीक ऐसी अता या इलाही। मैं पाँचों नमाज़ें पढ़ूं जमाअत, हो तौफीक ऐसी अता या शौक़े तिलावत ज़ौक़े इबादत, रहूं बावुज़ू में सदा या इलाही। हमेशा निगाहों को अपनी झुका कर करूं शियाना दुआ या इलाही। हो अखलाक अच्छा, हो किरदार सुथरा, हो अखलाक अच्छा, हो किरदार सुथरा। मुझे मुत्तक़ी फैज़ान मदीना, सहरा मदीना, टोल प्लाज़ा बाउल मदीना कराची में मदनी नामात और मुस्तकिल कुफ़ले मदीना कोर्स का सिलसिला जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह जदवल के मुताबिक इस्लामी भाई भरपूर चलने की कोशिश कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी तादाद इस्लामी भाइयों की यहाँ पर मौजूद है। इसके बावजूद कोई चीखो पुकार और इस तरह का कोई सिलसिला नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी भाई कुफ़ले मदीना लगाए हुए हैं, निगाहों का कुफ़ले मदीना लगाते हैं। वज़ू करने के लिए भी जाते हैं तो निगाह झुका कर अल्हम्दुलिल्लाह जाते हैं, निगाह झुका कर आते हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारे इस कोर्स को बाखिर आफ़ियत मुकम्मल अल्लाह अज़्ज़ व जल करे हो जाए और हमारा ज़ौक़ और शौक़ ये बरकरार रहे और हम ज़बान का कुफ़ले मदीना, आँखों का कुफ़ले मदीना ऐसा यहाँ से लेकर जाएँ कि ज़िंदगी भर ये कुफ़ले मदीना हमारा लगा रहे। इमाम गज़ाली अलैहि रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं कि आज़ा 8 उज़्व जिस्म में ऐसे हैं जिससे गुनाह होते हैं। हाथ, पाँव, आँखें, ज़बान, कान, दिल, शर्मगाह, पेट। इनसे तो अल्लाह करे कि इन सब आज़ा जिन से गुनाह होते इन सब का हकीकी कुफ़ले मदीना में नसीब हो जाए। अमल का हो जज़्बा अता या इलाही।
نانے کی دعوت میں سستی ہوں مجھ سے بنا شائخ قافلہ یا الہی سعادت ملے در سے فیضان سنت کی روزانہ دو مرتبہ یا الہی میں مٹی کے سادہ سے برتن میں کھاؤں میں مٹی کے سادہ سے برتن میں کھاؤں میں مٹی کے سادہ سے برتن میں کھاؤں چچائی کا ہو بستر یا الہی چٹائی کا ہو بستر یا الہی عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی ہے عالم کی خدمت یقیناً سعادت ہو توفیق اس کی عطا یا الہی صدائے مدینہ دو روزانہ صدقہ ابو بکر و فاروق کا یا الہی میں نیچی نگاہیں رکھوں کاش ہر دم میں نیچی نگاہیں رکھوں کاش ہر دم میں نیچی نگاہیں رکھوں کاش ہر دم عطا کر دے شرم و حیا یا الہی. الحمدللہ عز و جل مدنی انعامات و مستقل کفر مدینہ کورس کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. ویسے تو پہلے بھی مدنی انعامات کا رسالہ پر کرتے تھے، لیکن اس کورس میں آ کر پتہ چلا کہ مدنی انعامات پر عمل کرنا کیسے ہے. الحمدللہ عز و جل اس میں فرض علوم سیکھنے کی سعادت حاصل ہوئی. اور عبادت کا جو اصل مزہ ہے، اصل جو سکون ہے، الحمدللہ اس کورس میں ملا ہے. اور اس میں الحمدللہ ذہنی سکون بھی اور روحانیت بھی حاصل ہو رہی ہے. میری اسلامی بھائیوں سے بھی عرض ہے کہ جتنا ہو سکے اس کورس میں شرکت کریں، انشاءاللہ عز و جل بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. ہمیشہ کروں کاش پردے میں پردہ تو پے کر حیا کا بنایا الہی لباس سنتوں سے مزین رہے اور امامہ ہو سر پر سجایا الہی سبھی مشت داری ہو گئے سو سجائے بنے عاشق مصطفیٰ یا الہی ہر ایک مدنی انعام عطار پائے ہر ایک مدنی انعام عطار پائے کرم کر پائے مصطفیٰ یا الہی کرم کر پائے مصطفیٰ یا
صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل.